रिश्वत के साथ और पाकिस्तान में तबाही का नुस्खा लेके यहाँ पर आ जाते हैं। ये धरने वाले और ये मौलवी साहब जो हैं, ये दोनों ने मिलकर पाकिस्तान को तबाह करने की कोशिश की। 70 साल से यही कुछ हो रहा है। 1.5 साल में हर वज़ीर आज़म घर चला गया और डिक्टेटरों ने यहाँ 10-10 साल हुकूमत की है। 10-10 साल। इस मुल्क के अंदर कोई अदालत है जो ऐसे डिक्टेटरों को सजा दे सके? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें स्पेशल ट्रांसमिशन। नवाज शरीफ का सफ़र लाहौर जारी है। मैं हूँ दुआ कमल। नाज़रीन, जैसे कि आज आप 2 दिनों से देख रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब GT रोड से बजरिया लाहौर आ रहे हैं, बजरिया GT रोड, और उनके सफ़र की पल पल खबर एक्सप्रेस न्यूज़ अपने नाज़रीन को, अपने देखने वालों को दिखा रहा है। और साथ साथ हमारी इस ट्रांसमिशन में तज्ज़िये तबसरे भी जारी हैं। अभी इस घंटे में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं दानियाल अजीज़ साहब, फेडरल मिनिस्टर हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से। दानियाल अजीज़ साहब, खुश आमदीद कहेंगे आपको। और मेरे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं मंसूर अली खान, एंकर पर्सन है। मंसूर, आप पहले होस्ट कर रहे थे और अभी मैं आपके तजज़िये लूंगी, आपको भी खुश आमदीद कहूंगी। जैसे ही दीगर मेहमान मुझे ज्वाइन करेंगे उनका मैं तारुफ भी करवाती जाऊंगी। आगाज करते हैं दानियाल अजीज साहब। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देना चाहूंगी, आज आपने हलफ उठा लिया है बाकायदा। जो पहले नाराजगी खबरें आ रही थी, आज सोशल मीडिया पर आपने खासी, आप फेमस भी रहे हैं कि आपको मना लिया गया है और अब आप फेडरल मिनिस्टर हो गए हैं। तो सबसे पहले तो मुबारकबाद आपको। और दूसरा ये बताइएगा, ये जो प्लान आज भी हमने देखा तब्दील हुआ नवाज शरीफ साहब की रैली का, अब आगे क्या प्लान है? जेहलम से सुबह निकलना है, क्या पहला पड़ाव कल जो होगा वो गुजरांवाला होगा या डायरेक्ट लाहौर आएंगे? सबसे पहले जो आपने आगाज में बात की, मैं थोड़ा वाज़ेह करना चाहता हूं, मैं बिल्कुल कोई नाराज नहीं था। ये खुद ही एक मीडिया हाउस ने ये खबर चला दी, इसका मेरे साथ कोई ताल्लुक नहीं। मैंने फिर उस वक्त तरदीद भी की और ट्वीट भी की, बयान भी दिया मैंने। और ये भी आपको मालूम होना चाहिए कि मैं पहले भी फुल फेडरल मिनिस्टर रहा हूँ और मैं काम करने से ताल्लुक़ रखता हूँ, मुझे महज टाइटल्स नहीं चाहिए। तो यही मेरी बात प्राइम मिनिस्टर साहब से हुई तो उन्होंने बहुत मेहरबानी की और एक बड़े अहम ड्यूटी जो है वो मेरे हिस्से में सौंपी। तो मुझे खुशी है इस बात की, मैं हमेशा अपनी पार्टी को सर्व करता हूँ जिस कैपेसिटी में भी हो। जहाँ तक आपकी बात है रैली के हवाले से, मेरे ख्याल से कि वो जो लोगों ने बड़ी बातें की थी आज सुबह के वक्त, अब वो आवाज़ें जो है खामोश कर दी गई हैं, क्योंकि इस तरह का वालेहाना जो चंद घंटों में जमा किया हुआ क्राउड्स हैं और जो उनमें एनर्जी थी जो जेलम में हमने देखा, और उससे पहले भी जैसे जैसे ये काफिला बढ़ता गया है, चीज़ें जो हैं वो मज़ीद आगे चलती गई हैं। और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि ये एक आउटपोरिंग है सपोर्ट की और एक आउटपोरिंग है सैडनेस की, एंगर की, कि आखिरकार ये कब मुल्क जो है अपनी जमहूरी पटरी पे चल पाएगा। मैं आगे ये सवाल आपसे करती हूँ, क्योंकि आप कह रहे हैं कि हमने बड़ा कामयाब शो कर लिया। नो डाउट अच्छे लोग आज जमा हो गए कल की निस्बत, लेकिन ये भी कहा जा रहा है फ्लॉप शो हैं, पटवारी हैं, सरकारी मशीनरी इस्तेमाल के। लेकिन पहले मुझे मेरे पॉइंट का जवाब दे दीजिए कि अगला प्लान क्या होगा, फिर मैं आगे चलती हूँ। कि कल गुजरांवाला आपका पड़ाव होगा या फिर आप डायरेक्ट लाहौर आएंगे? नहीं, इसमें आपको अच्छी तरह से मालूम है जी कि रास्ते में बहुत सारे कस्बे हैं जिनमें बहुत सारे लोगों ने अपना अपना इजहार मोहब्बत करना चाह रहे हैं। उसमें वजीराबाद भी है, उसमें खारियां भी हैं, उसमें गुजरात भी है। तो जैसे कि आज आपने जेलम में देखा और यकीनन रास्ते में ये चीज़ें बढ़ती चली आई, तो इसमें कितनी देर में वो गुजरांवाले पहुंचते हैं। बहुत सारे लोग इस बात पे पशेमान भी हुए कि वो मियां साहब का इंतजार कर रहे थे कल से, तो आज वो जेलम पहुंचे हैं। तो जो जेलम पहुंचे आज उन्होंने पहुंचना था बकिया जगह पर। तो ये कोशिश की जा रही है कि इसको स्पीड अप किया जाए ताकि लोगों को जिस तवक्कुआत के तहत उनकी आमद का है उसके साथ कोई रवाबत रखी जाए, ताकि ये मामला जो है आगे बढ़ सके और लोग जो है वो उनके दिलों में दुख ना लग जाए कि वो इंतजार करते रहे, वो आए नहीं, क्योंकि सब ने अपनी तैयारियां की हुई हैं। तो दानियाल अजीज साहब, आज जैसे मैंने पहले भी आपसे कहा कि आज का शो आपका अच्छा था जो देखने में आया, लेकिन कल के शो को लेकर आपके नाकदीन तो तनकीद कर ही रहे थे, मीडिया पर भी डिफरेंट एंगल से रिपोर्ट होता रहा है। तो क्या मतलब जो इंतजामात के नाकिस होने का एतराफ आपके अपने लोग भी कर रहे थे, वो आज कदरे बेहतर कर लिए गए या ये अवाम इजहार मोहब्बत के लिए खुद ही बाहर निकल आई? जो नाकदीन है जी, उनको मैं ये कहना चाहता हूं
کہ وہ ان کو چاہیے کہ کوئی ایسا ایک لمحہ تو آ جائے نا جب وہ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں. اب یہ وہ کوئی مطلب نئے نودولتی سیاسی تو نہیں ہے. اب شیخ رشید صاحب کو میں صبح سن رہا تھا, مجھے بڑا افسوس ہوا ان کی بات سن کے کہ صرف تنقید کو آگے بڑھانے کے لیے وہ ہر قسم کا جملہ استعمال کرنے کے لیے تیار تھے. جو بھی کوئی سیاسی سوجھ بوجھ رکھتا ہے اس پاکستان میں, اس کو پتہ ہے کہ جب آپ نے گنتی بڑھانی ہوتی ہے تو پھر سیاسی لوگ بسیں استعمال کرتے ہیں. آپ مجھے بتائیے گا کہ ان تمام جلوسوں میں آپ کو کوئی بسیں نظر آئی ہیں؟ جب سرکار افسروں کو یا ملازمین کو پہنچانا چاہتی ہے, میری عرض سن لیں, میری ایک منٹ پلیز, مجھے پلیز چند جملے مجھے مکمل کرنے دیں. مجھے پتہ ہے آپ کافی اپنا آپ کو سمجھ ہے ان معاملات کی, کافی آپ نے الیکشن لڑے ہیں, لیکن میں آپ کو یہ صرف کہنا چاہتا ہوں میں نے الیکشن ابھی نہیں لڑے, اچھی طرح سے پتہ ہے میں نے ابھی الیکشن نہیں لڑے, کور کیے. جی مجھے پلیز میرا جملہ تو مکمل ہونے دیجیے, میں یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں آپ سے ہمبلی. جی کریں. تو اس میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب یہ سرکاری ملازمین استعمال ہوتے رہے ماضی میں, یہ بھی ہمیشہ بسوں میں آئے ہیں, تو ان کا یہ کہہ دینا کہ یہ استانیہ ہیں اور پلین کلوز میں پولیس والے ہیں, تو یہ کیسے یہ ہوائی جہازوں میں اڑ کے آ گئے ہیں یہاں پر؟ کہاں ہیں وہ بسیں؟ آپ کا میڈیا کی آنکھ ہر چیز دکھا رہی ہے. تو اتنا جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, تھوڑا سا سب نے جان اللہ کو دینی ہے, بات وہ کریں جو ڈنگ کی ہو, جو کوئی سمجھ بھی سکے. ٹھیک ہے آپ ظاہر ہے آپ کی اپنی ریلی ہے, آپ کا جلسہ ہے, اسے کامیاب کرنے کے لیے آپ کا پوائنٹ آف ویو درست ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. منصور علی خان, آپ 2 دن سے ظاہر ہے اس کو میں آتی ہوں. دانیال عزیز آپ اپنی فوٹیج دیکھ لیں اور اس میں مجھے بسیں دکھا دیں. ٹھیک ہے دانیال عزیز, میں آتی ہوں آپ کی طرف. منصور, اب جیسے آج ہم نے ابھی جو خطاب کیا, نواز شریف صاحب نے جیلم پہنچے, ایک نعرہ تھا میاں نے مچا دی ہلچل. آپ کے خیال میں اب تک کی جو ساری سچویشن ہے اس کو دیکھیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ میاں صاحب نے واقعی ہلچل مچا دی جو ان کے کارکنان نعرہ لگا رہے تھے؟ اچھا, میں دانیال صاحب کی, جس طرح آپ نے پہلے مبارکباد پیش کی, تو میں دانیال صاحب کو میں بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں, لیکن دانیال صاحب کو یہ وزارت جو ہے نا بڑی قربانی دے کے ملی ہے. انہوں نے جتنا پینما کے اندر شریف فیملی کی انہوں نے رہنمائی کی اور ترجمانی کی, اتنے میڈیا کے اوپر آ کے لمبے لمبے بیانات دیے, پریس کانفرنس کی, بڑی محنت کی ہے دانیال صاحب نے. آپ کو ماننا پڑے گا, اس کو تو آن ایئر ماننا پڑے گا. لیکن دانیال صاحب کو وزارت ملتے ملتے جو ہے وہ نواز شریف صاحب نااہل ہو گئے, تو بہت بڑی قربانی دینی پڑ گئی دانیال صاحب کو. لیکن کمنگ بیک ٹو دا جوش و جذبہ, وہ کس حد تک ہے؟ میں کہتا ہوں جناب 30,000 40,000 70,000 1 لاکھ 2 لاکھ, میں کہتا ہوں جناب آج ان کی ریلی میں 25 لاکھ لوگ تھے. 25 لاکھ لوگ مل کے بھی وہ جو ججمنٹ آئی ہے نا, اس کا ایک حرف نہیں چینج کر سکتے. آپ جو مرضی کر لیں, آپ جتنی مرضی عوام باہر نکال لیں, آپ نہیں کر سکتے. میں نہیں سمجھتا, کیونکہ مجھے جو ان کا ٹیکٹک لگ رہا ہے وہ یہی ہے کہ جناب ہمیں اس عدالت سے تو کچھ نہیں ملے گا, چلیں عوام کی عدالت کی طرف ہی چلتے ہیں, ان سے جا کے کہتے ہیں کہ جناب ہم نے کچھ نہیں کیا, ہم بے گناہ ہیں, ہم بے قصور ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ سیاستدان ہیں, یہ آپ کا رائٹ ہے, بٹ اینڈ آف دا ڈے آپ جو مرضی کر لیں, آپ جو مرضی کر لیں, وہ جو فیصلہ ایک دفعہ لکھا جا چکا ہے نا کہ نواز شریف صاحب نااہل ہیں, اس کو تبدیل کروا کے دکھائیں, پھر بات نہیں کروا سکیں گے. فیصلہ سپریم کورٹ کی طرف سے آیا ہے. سمسام بخاری صاحب نے ہمیں جوائن کیا آڈیو پہ, پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کرے ہیں. سمسام بخاری صاحب, بڑی ٹویٹس آ رہی ہیں تحریک انصاف کی جانب سے, جو کل آئی بڑی مزیدار قسم کی ٹویٹ تھی, غالباً شفقت محمود صاحب نے بھی کی اور دیگر آپ کے پارٹی رہنماؤں نے بھی کی. رانجھا رانجھا کر دی نہیں میں آپ پہ رانجھا ہوئی, یہ کنٹینر کے خلاف تھے, روڈ کی سیاست کے خلاف تھے. آج خود نون لیگ روڈ پر ہے, تو آپ کے خیال میں یہ کامیابی کہنی چاہیے نون لیگ کی نااہلی کے بعد نواز شریف صاحب لوگوں کو اکٹھا کر رہے ہیں, تو یہ تو آنے والے انتخابات میں ٹف مارکا ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں کہ ٹویٹ صرف شفقت محمود صاحب کی طرف سے نہیں آئی, ٹویٹس کچھ تمینہ دورانی صاحبہ کی طرف سے بھی آئی ہیں, وہ بھی ذرا دیکھ لیں جو بھابھی ہیں ان کی. گزارش یہ ہے, میں آپ سے گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ احتجاج جو ہے, پولیٹیکل ریلی کرنا, پولیٹیکل پارٹیز کا جلسے کرنا, جلوس کرنا, یہ ان کا حق ہے, ہر پارٹی کا حق ہے, وہ جس طرح کرنا چاہیں لا کے اندر رہتے ہوئے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں. مسئلہ صرف یہ ہے جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی بات کی, کہ یہ صرف یہ بتا دیں کہ یہ جو ان کی ریلی ہے, ابھی تو خیر آج تو انہوں نے وضاحت کر دی, 5 ججوں کا نام لے دیا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایک لفظ ان کے حواریوں کا, ایک ایک لفظ میاں صاحب کا اپنا, وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے. ابھی تو انہوں نے ججوں کا کہہ دیا, انورٹڈ کامز میں فوج کو کہہ دیا, اسٹیبلشمنٹ کو کہہ دیا, یوسف رضا گیلانی صاحب ان کو یاد آ گئے کہ جی وہ زیادتی ہو گئی تھی. حالانکہ میں اس وقت پیپلز پارٹی میں تھا, میں یوسف رضا گیلانی صاحب کے ساتھ کورٹ میں موجود تھا, انہوں نے تو بالکل کوئی
रिजेंटमेंट नहीं की थी, और वो काला कोट और काली टाई मुझे अभी तक याद है मियां साहब की, जो उस वक्त था। वजीर दाखिला साहब के हाथ में, जो आज वजीर दाखिला हैं, उनके हाथ में पोस्टर होते थे कि नाअहल वजीर आजम नामंजूर। ये आज की जो चेंज है, क्या ये डिफाइंस है, क्या ये अदलिया के खिलाफ है, क्या ये फौज के खिलाफ है? अब तो ये बात तो क्लियर करनी इनकी है। बाकी मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूँ, मैं चूंकि ऑडियो पे हूँ, अभी जो मेरे भाई कह रहे थे कि वो जो जजमेंट है, जो पहले तो ये शो उस तरह कर नहीं सके क्योंकि इनकी डिवाइडेड थी उस पे सोच जो है, और शो अगर कर भी ले, सियासी जमातें कर लेती होती हैं, लेकिन ये तो कर भी नहीं सके। अगर कर भी ले तो क्या ये जजमेंट को बदल सकते हैं? क्या जजमेंट सुप्रीम कोर्ट या तो ये कहे कि वो जजमेंट जो है वो गलत दी गई है? ये दानियाल अजीज साहब से पूछ लेते हैं, लेकिन शमशान बुखारी साहब, नवाज शरीफ साहब ने माना है कि गिलानी साहब की दफा उन्होंने गलती की है, और वो कह रहे हैं कि अब मैं ज्यादा से ज्यादा मैच्योर हो गया हूँ, ज्यादा सियासी मैच्योरिटी का मुजाहरा करना चाहता हूँ। दानियाल अजीज साहब, यही सवाल क्या अवाम की अदालत में JIT के सामने जब मरियम नवाज साहिबा आई थी तो उन्होंने कहा था एक और अदालत भी है जिसको उन्होंने अवाम की अदालत का कहा था। तो अब जो आप निकले, इसके पसे पर्दा बहुत सी बातें हो रही हैं कि कोई मकसद है, और आज जैसे कि मियां साहब की तकरीर थी, आप कानून को भी बेहतर समझते हैं, क्या जो बातें हो रही हैं कि ये जो फैसला है वो मान तो लिया है लेकिन आप मुतमईन नहीं है उस फैसले से? उस तकरीर से तो वाज़ेह अंदाज में लगा है। तो क्या आप ये सड़कों पर आकर लोगों की हजारों लाखों करोड़ों कह लें उनकी तादाद इकट्ठी करके क्या आप उस फैसले को बदल सकते हैं? नहीं, मेरे ख्याल में मेरे भाई शमशान बुखारी साहब और मंजूर साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं जी। ये जो ख़ास एक ताकत है जिससे एक फ्रिवलस पिटिशन जो है वो JIT में तब्दील हो जाती है एक फेल्ड लॉकडाउन की वजह से, वो बिल्कुल सही कह रहे हैं, वो ताकत हमारे पास नहीं है, वो गुर भी हमें नहीं आता होगा। ये दुरुस्त फरमा रहे हैं, आप भी दुरुस्त फरमा रही हैं, बिल्कुल हम समझते हैं अच्छी तरह से इस मामले को। लेकिन ये ज़रूर मैं कह सकता हूँ कि ऐसे गुरों से और इस तरह की जो चालों से जो है ना अवाम के दिल नहीं हिलते होते। ये बहुत मर्तबा अच्छी तरह से हमने देख ली हुई है ये फिल्म चलती हुई, और इंशाल्लाह इस दफ़ा भी आप देख लेंगे। आखिरकार जो मियाँ साहब कह रहे हैं और जो सब ने महसूस किया है कि इस तरह के फैसले के ऊपर एक दर्जा 4 का स्कूल का जो स्वीपर है हमारे प्राइमरी स्कूल में, वो भी नहीं फारग किया जा सकता, उसको भी अपील का हक है, उसको भी पब्लिक सर्विस कमीशन जो है कुछ राइट्स देती है। और इसमें जो है आपने अभी परसों इफ्तिखार चीमा साहब जो एक साबिक जज है, उनका भी एसेट मिसडिक्लेरेशन का केस था, उनको तो 62(1)(f) नहीं लगाया इसी अदालत ने, इसी असेंबली के दौरान, इसी जमात से। आखिरकार क्यों इतना गरम गरम हम मतलब वो कर रहे हैं ये सारा कुछ, क्या मसला क्या है? और मैं आपको कसम खा के कह सकता हूं, इस वक्त आप लोग तीनों चारों बैठे हैं, आप मुझे बता दें, ये भी नहीं किसी को पता, इवन पिटिशनर्स को नहीं पता, मैं दावे से कहता हूं कि FZE किस चीज का मुखफ़फ़ है। आप बता सकते हैं? आप मीडिया में बता दें, आप बता दें जरा अपने नाज़रीन को। दानियाल साहब मेरी बात से अभी आपने एक फिल्म का नाम फिल्म का जो फिल्म चल पड़ी है वो मैं ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक के बाद वापस आती हूँ। और दानियाल साहब कह रहे हैं कि कुछ मतलब ऐसे है। अब आप जरा बता के जाएं, अब आप ब्रेक ले रही हैं ताकि आप चेक कर लें, आपको नहीं पता, मैं दावे से कहता हूं। मैं आपको नहीं जी, मुझे ब्रेक का पहले कहा जा रहा है, अगर मैं चेक करके भी आऊंगी तो मैं आपको जरूर बताऊंगी दानियाल अजीज साहब। लेकिन अभी आपने इम्पोर्टेंट बात की है कि जो फिल्म चल पड़ी है, पहले मान के जाएं कि आपको नहीं पता, चली गई है, और आप मान के जाएं कि आपको नहीं पता, तीनों को नहीं पता, मान के जाएं। अजीज साहब, अच्छा इतने दिनों में फिर आप कहेंगे कि आप ना PTI वाली बात बोल रही है। इतने दिनों में आप नहीं बता पाए जजेस को अदलिया में JIT के सामने, तो आप हम 3 मासूम लोगों से क्या तवक्को रखते हैं? बाद ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक। और जो दानियाल अजीज साहब एक फिल्म की बात कर रहे हैं कि वो उनके खिलाफ चली, आज मियां साहब सड़कों पर हैं, क्या ये भी कोई फिल्म हो सकती है? इसकी भी डायरेक्शन है और एक्टिंग कौन कर रहा है? लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। महरीन अनवर राजा साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा भी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, आपको भी वेलकम करेंगे। मंसूर, जैसे कि ब्रेक से पहले उन्होंने हमारे पे सवाल छोड़ा, मैं तो जाहिर है एक ऐसे इदारे में काम करती हूँ, ना मेरा कोई ऐसा तजर्बा है कि एक ऐसी कंपनी में काम करूँ जो कि कागजों में हो सिर्फ, और जो ये तो प्रैक्टिकल इदारा है, ना मुझे कोई ऐसा एक्सपीरियंस है। मंसूर, आपका कोई ऐसा एक्सपीरियंस है? क्योंकि उन्होंने आपसे भी ये सवाल किया है, तो क्योंकि वो मुतमईन नहीं कर सके शायद आपके जवाब से, वो
को मुतमईन कर पाए। मैं हैरान हूँ, दानियल साहब बड़े अच्छे दोस्त हैं, बड़े भाइयों की तरह, लेकिन दानियल साहब ना इंसाफी ना करें, ज्यादती ना करें। मैं आपसे पूछता हूँ, आपको क्रिकेट के अंदर डकवर्थ लुईस मेथड का पता है कि उसके जरिए स्कोरिंग किस तरह होती है अगर बारिश हो जाए तो? अगर ना आपको पता ना मुझे पता है, अब इसका मतलब मैं आज से क्रिकेट देखना छोड़ दूं? मुझे सिर्फ एक बात का पता है कि जो 20 अप्रैल को फैसला आया था और उसके बाद JIT की जो रिपोर्ट आई थी, आप लोगों के खिलाफ फैसला आया था, ये जाके जज साहबान से कहे, पूछ लीजिए कि जनाब आपको पता है FZD का क्या मतलब है? ये तो वो जानते हैं, वो बेहतर जानते हैं। आप हमसे एब्रीविएशंस का मतलब पूछ रहे हैं कि जनाब ये नहीं पता तो इसका मतलब आप कमेंट नहीं कर सकते। इतनी ज्यादती ना करें, हमें फैसला सिर्फ पता है नवाज शरीफ साहब नाअहल हो गए, अब इसको किस तरह बदलना है इस पर ये बात करते हैं। नाअहल हो गए, ताहयात नाअहल हो गए हैं और वो पार्टी सदर भी नहीं है अब तो। दानियाल अजीज साहब अब पार्टी सदर भी नहीं है, मैं लेती हूँ मेरीन साहिबा को भी। दानियाल अजीज साहब पार्टी सदर भी नहीं है, ताहयात नाअहल हो गए हैं। मियां साहब ठीक है, आप एक कामयाब बकौल आपके कामयाब शो कर रहे हैं, कर लें, लाहौर भी आते हैं, इससे ज्यादा लोग एक्सपेक्टेड हैं आपकी कॉल पर बाहर आएंगे। इसके बाद नवाज शरीफ साहब का मुस्तकबिल क्या है? क्या वो पार्टी को उसी तरह से इंस्ट्रक्शन देंगे जो पहले से देते आ रहे हैं, या शाहिद खाकान अब्बासी प्राइम मिनिस्टर साहब को इसी तरह से इंस्ट्रक्शन मिलेंगी? क्या उनका क्या रोल क्या होगा पार्टी में मियां साहब का? जी बिल्कुल, मैं बताता हूँ खान साहब, मेरा हरकज़ ये मतलब नहीं था कि मैं आपको कंपनीज के बारे में बताऊं। और सबसे पहली बात ये कंपनी सिर्फ पेपर पे नहीं थी, लेकिन ये ज़रूर मैं एम्फसाइज करना चाह रहा था इस बात के ज़रिए कि जो एक चर्चा रचाया गया था पाकिस्तान में पिछले 1.5 बरस से पैनामा के नाम से, बच्चे को पैनामा का नाम हमने सिखा दिया, कि उसका बिल आखिर जो फैसला है वो बिल्कुल लाताल्लुक था उससे। और पैनामा का तो सबको पता है, अब ICIJ का भी पता है। तो ये एक अजीब अनोखापन जो है, इसको मैं हाईलाइट करना चाह रहा था इस बात के जरिए से कि हमें ये तक नहीं पता कि जो हमारा मुल्क का वज़ीर आज़म फारग कर दिया गया वो किस कंपनी की वजह से किया गया। एक अजूबा है ये। और अभी भी आपने चले एक मेरे पे तनकीद करके एक रास्ता तो निकाला क्रिकेट की मिसाल देके, लेकिन इससे ये बात मस्क नहीं होती कि ये एक अजीबोगरीब सूरत हाल है। तो फिर ये एहतजाज क्या कहें, किसके खिलाफ कर रहे हैं आप? ये एहतजाज किसके खिलाफ कर रहे हैं? आज मियां साहब की पहले एक एग्रेसिव स्पीच थी पिंडी की, आज जेलम में उससे ज्यादा एग्रेसिव नजर आए। तो फिर ये एहतजाज आप किसके खिलाफ कर रहे हैं? जो आपके नाकदीन कह रहे हैं वही फौज, अदलिया या फिर मीडिया के खिलाफ कर रहे हैं आप? जैसे हम पहले भी कहते रहे हैं, जब इस किस्म के फैसले आएंगे और इन हालात में आएंगे जिसमें बार बार इस चीज़ को बावर भी करवाया गया और एक अजीबो गरीब हालात से जो 2 जजेस अपना फैसला दे के ख़त्म कर दिया अपना काम, जिन्होंने JIT को सुना भी नहीं, बाद में आके वो भी, इसमें एक अजूबा नहीं हुआ। तो इस तरह से अगर आप करेंगे तो जाहिर बात है जिन्होंने अपना सर झुका दिया अदालतों के सामने, जिन्होंने JIT के सामने तमाम शिकायतों के बावजूद अपना सर झुका दिया इस आस उम्मीद पे कि कोई फेयर प्ले होगी, और नतीजतन क्या होता है कि एक ऐसा फैसला आता है जिसको ना बुखारी साहब, ना आप, ना मंसूर साहब, ना कोई शख्स बता नहीं सकता कि ये एक्चुअली ये वजह क्या बनी। इसमें पैनामा खुद तो नहीं है। दानियाल साहब अकामा है, खुदा के लिए क्या बात कर रहे हैं? अकामा है, अकामा, और पनामा नहीं निकला तो अकामा है। पनामा की फाइलें भी खुली हुई हैं। बार-बार ये क्यों ये नैरेटिव लेते हैं? हमारा क्या कसूर है? आपके केसेस लैब में हैं, आप दानियाल अजीज साहब कैसी बातें कर रहे हैं? मेहरीन अनवर राजा साहब, आपको क्या लगता है आज जिस तरह से रोड पर आप जवाब नहीं दे सके, हम मेरे से नाराज हो गए। पावर का जो मुजाहरा किया जा रहा है, जिसे कहा जा रहा है कि हम सिर्फ अपने वोटर से मिल रहे हैं, अवामी राब्ता मुहिम है, आप इससे इत्तेफाक करते हैं पीपल्स पार्टी की ये वाकई अवामी राब्ता मुहिम है या इसके पसे पर्दा कहानी कोई और है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसके पसे पर्दा कहानी कुछ और है। अवाम से राब्ता मुहिम अगर वो कर रहे हैं तो वो बहुत देर से कर रहे हैं, और जो वो तकारीर कर रहे हैं वो अवाम से राब्ता मुहिम की तकारीर नहीं है, वो एक एहतजाजी पहलू की तरफ लेके जाते हैं। जहाँ तक हमारे भाई दानियाल अजीज़ हैं, ठीक है, अपनी पार्टी को डिफेंड वो ज़रूर करें, मगर ये वो पूछते हैं कि हमें समझ नहीं आ रही। देखिए, अगर आपको समझ नहीं, जी दानियाल साहब आप बोलना चाहते हैं तो आप बोल लें। मेरा वक्त है। नहीं आप बात कीजिए मेरीन साहब। अच्छा सॉरी। तो देखिए, अगर दानियाल अजीज साहब को या मुस्लिम लीग नवाज को या प्राइम मिनिस्टर साहब फॉर्मर को अगर खुद समझ नहीं आ रही कि हो क्या गया है और वो किस चीज़ पे निकाले गए हैं, तो वो समझ लेना चाहिए कि ये जो 62-63 की तलवारें लटकाई गई थी, और आपके जब आपने कहा था ये मेरे रूहानी या सियासी वालिद हैं ज़ियाउल हक साहब, और उन्होंने ये बनाई थी तलवार
तलवार जिसने आपका गला काट दिया, जिसने आपकी सियासत का ताहयात गला काट दिया है। तो ये 62 और 63 के अंदर वो गए हैं। अगर आपको समझ नहीं आ रही तो मैं बता देती हूँ, वैसे तो 5 जजेस ने जो फैसला किया है वो आपके सामने, कौम के सामने, मीडिया के सामने। 1 नंबर 2, आज नवाज शरीफ साहब जिस चीज़ पे एहतजाज कर रहे हैं, क्या वो इस चीज़ का हिस्सा नहीं रहे? 80 की दहाई के अंदर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहब की हुकूमत को गिराया किससे मिलके, आप जानते हैं, दानियाल अजीज साहब। उसके बाद 90s के अंदर फिर उन्होंने एक साजिश का, मैं कहूँगी, जो जमहूरियत के खिलाफ चली, हिस्सा बने और प्राइम मिनिस्टर को गिरा दिया। और अभी यूसुफ रजा गिलानी साहब को तकरीरों में कहते रहे और बड़ी वायरल हो गई है, हर फोन पे वो चल रही है। वो कहते हैं, मान लिया कि ये उनकी गलती थी। देखिए बहुत देर की ना, गलती किसका नुकसान हुआ? आप अगर फौज को जिम्मेदार ठहराते हैं, आप ये आज रैलियां जुलूस निकाल रहे हैं कि जजेस ने गलत फैसला दे दिया, उन्होंने जमहूरियत कमजोर करने वाले मोहतरम नवाज शरीफ साहब, माजरत के साथ कहना पड़ता है, आप 3 दफा वजीर आजम रहे, हमें इज्जत है, मगर आपने खुद जमहूरियत को कमजोर किया। क्यों आप उन साजिशों का हिस्सा बने? चौधरी निसार साहब ने और हमारे एक और सियासतदान है आपकी पार्टी के, उन्होंने आपको मना किया था जब आप मीमो गेट की तरफ सूट पहन के जा रहे थे। नवाज शरीफ साहब, मैं एज अ पाकिस्तानी, ठीक है, मैं एक सियासी कारकुन हूँ, एक नजरियाती कारकुन हूँ पीपल्स पार्टी की, मगर एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से मैं पूछती हूँ कि ये जो आपने किया, क्यों किया? आज जो आप वजाहतें दे रहे हैं उनका कोई फायदा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आ गई है, उस पर आपने अमल करना ही करना है। अगर आप रिव्यू में जानते हैं, आपका हक है, आपका हक है सारे ऑप्शंस करना, मगर ये कहना कि हमें समझ नहीं आ रही, तो फिर तो अगर अब आपको समझ नहीं आ रही तो कब समझ आएगी? 3 दफा वजीर आजम आप। तो मेरीन साहिबा, पीपल्स पार्टी ने पहले भी मिसाक जमहूरियत के दस्तखत किए हुए हैं, तो अब क्या कोई ऐसी सूरत हाल नजर आती है? क्योंकि 62-63 के हक में है, आपकी पीपल्स पार्टी की पहले एक रेजोल्यूशन है, तो इससे क्या आप 62-63 पर अगर बात करती है गवर्नमेंट, हुकूमत, तो क्या पीपल्स पार्टी बैठेगी इस खास आइन पर? देखिए, मैं एक बात बड़ा क्लियर कर देना चाहती हूँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा हज़ार दफ़ा अपनी तकरीर में कह चुकी हैं। उन्होंने बल्कि एक वीडियो अभी आजकल चली, उन्होंने कहा मैं अपनी इम्यूनिटी एज ए प्राइम मिनिस्टर देने के लिए तैयार हूँ, मगर इन मामलात को ठीक किया जाए। आज नवाज शरीफ साहब को ये समझ आ रही है, और वो भी इतनी देर के बाद, जब ये 62-63 के मामलात जो हैं, अगर इन पर बहस की जाए। आपने जो मुझसे सवाल पूछा है, देखिए पार्लियामेंट में बहस हो सकती है, और बहस के बाद जो एक विजडम की राय प्रिवेल करेगी उसको लिया जा सकता है। आज अगर प्राइम मिनिस्टर्स जुडिशरी के थ्रू उतर रहे हैं, आज प्राइम मिनिस्टर्स पाकिस्तान के अंदर फौज का कू हो जाता है, तो ये गलती किसकी है? आपने पार्लियामेंट को स्ट्रांग होने ही नहीं दिया। शाह साहब, खुर्शीद शाह साहब कहते रहे आपको कि आप पार्लियामेंट में आए, आप पता नहीं कहाँ होते थे। मोहतरम नवाज शरीफ साहब, ये समझना पड़ेगा। हो सकता है उनकी फैमिली को मेरी बातें बुरी लग रही हैं, मगर एज अ पाकिस्तानी मुझे गिला है आपसे, एज अ पाकिस्तानी मुझे गिला है आपसे कि आप 3 दफा वजीर आजम बने, आपने कानून को एज इट इज, जो मामलात खराब थे, जो तलवारें लटक रही थी, वो आपने लटकने दी, और आज ये मुश्किल आपके सामने है। जो तलवारें आपने किसी के लिए तेज की थी, आज उनसे आपका, जो मैं आपका पॉइंट समझूं, पीपल्स पार्टी इस मुश्किल में साथ नहीं देने वाली गवर्नमेंट का। एक ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। गवर्नमेंट से मियां साहब का एक ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और हम बात करेंगे, जैसे कि आज मियां नवाज शरीफ साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है कि तरक्की रुक गई है। अभी हुकूमत उन्हीं की है, नून लीग की हुकूमत है, प्राइम मिनिस्टर उन्होंने खुद इलेक्ट किया है, तो क्या सिर्फ तरक्की का नाम मियां नवाज शरीफ साहब है? ब्रेक के बाद जवाब देंगे। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे क्या आर्टिकल 62-63 अगर तब्दील किया जाता है, जिसकी अब बाज़ गश सुनाई दे रही है, तो तमाम दीगर सियासी जमातें जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी और पीपल्स पार्टी भी शामिल हैं, क्या वो हिस्सा होंगी? क्या वो गवर्नमेंट के साथ बैठेंगी? इस कानून पर बात की जाएगी दोबारा से? लेकिन इस पर मैं लूँगी, महरीन साहिबा एक कॉमेंट करना चाह रही थी, शमशान बुखारी साहब का भी कॉमेंट लूँगी। दानियाल अजीज साहब, मैंने ब्रेक से पहले एक सवाल छोड़ा था, आज मियाँ साहब ने कहा कि तरक्की रुक गई है, गवर्नमेंट आपकी है, तरक्की का धारा कैसे रुक गया है? क्या सिर्फ मियां साहब का नाम तरक्की है? जी, इसमें वाज़े तौर पर जब एक गवर्नमेंट को इतना बड़ा धचका लगता है
اور یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ سلسلہ چلتا چلا آ رہا ہے. اگر تو یہ کوئی آئسولیشن میں انسیڈنٹ ہوتا تو پھر تو یہ بات کہی جا سکتی تھی, لیکن شروع دن سے یہ دھمکیاں, یہ بیفور دی الیکشن ایون جو طاہر القادری نے آ کے کہا تھا کہ سیاست نہیں ریاست بچاؤ, کون گلمہ پکڑا ہوا تھا ریاست کا؟ ریاست کی ٹانگیں کیوں کانپ رہی تھی اس وقت؟ کون ریاست کے نیچے کوئی بم ڈال رہا تھا خدا نہ خواستہ جو گھبرا رہی تھی کہ سیاست نے اس کو الٹا دینا؟ نواز شریف صاحب سب کو پتہ ہے برتری حاصل کر رہے تھے اس وقت. تو یہ چالیں جو ہیں یہ شروع دن سے چل رہی ہیں, الیکشن سے پہلے سے چل رہی ہیں. اور یہ میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ بڑے آرام سے لوگ کچھ جو ہے وہ برابر کر دیتے ہیں یوسف رضا گیلانی کے کیس کو اور نواز شریف صاحب کے کیس کو. یہ بہت زیادتی ہے, ایسے ہرگز نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یوسف رضا گیلانی نے تو ایک خط لکھنے سے انکار کر دیا, نواز شریف نے تو متھا ٹیک دیا اداروں کے سامنے, 5 دفعہ اس کے قادری صاحب واپس آ گئے ہیں. آپ نواز شریف صاحب متھا ٹیک چکے ہیں تو یہ سازش. دانیال عزیز صاحب, دانیال صاحب قادری صاحب کا ذکر کر رہے ہیں, وہ واپس آ گئے ہیں تو متھا ٹیک چکے ہیں میاں صاحب. اب یہ سازش کس کے خلاف ہوگی؟ آپ ہنسیے گا, ایک منٹ, آپ ہنسیے گا بعد میں. میں صرف میری نے ایک جملہ, میں صرف آپ کو کہنا چاہتا ہوں آپ کے حسن بکھیرے سے فیکٹس نہیں بدل جانے. فیکٹ یہی ہے. اگر مزے کی بات پتہ کیا دانیال صاحب, جس وقت آپ یہ بات کہہ رہے ہیں دانیال صاحب, سپریم کورٹ کو نواز شریف نے انکار کر دیا ہوتا تو پھر آپ اس کو برابر رکھتے ہیں. دانیال صاحب اس وقت جس وقت آپ کہہ رہے ہیں نا ماتھا ٹیک دیا ہے, ایک منٹ سر, ماتھا ٹیک دیا ہے, اسی وقت نیچے نا ریڈ کلر کا ٹکر چل رہا ہے اور وہ ریڈ کلر کا ٹکر یہ کہہ رہا ہے مجھے 5 ججز نے فارغ کر دیا. آپ نے نہ استثناء دیا, نہ انہوں نے کسی قسم کی پناہ لی, نہ انہوں نے مینٹینیبلٹی پہ آرگیو کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں میں اپنے آپ کو اپنے خاندان کو پیش کروں گا, اور انہوں نے کیا, انہوں نے کوئی انکار نہیں کیا. سمسام بخاری صاحب وہ کہہ رہے ہیں جی انہوں نے پیش کر دیا, پورے خاندان کو پیش کر دیا, ابھی تو ان کے ریفرنس دائر ہوئے, نیب میں آگے ان پر کیس بھی چل رہا ہے, چلے گا. تو کیا اب آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان تحریک انصاف دیگر سیاسی جماعتوں کو بھی خود کو پیش کرنا ہوگا, اور یہ جو کرپشن نااہلی کی باتیں چل نکلی ہیں اس سے اب کون پھر کس کو بچائیں گے؟ سمسام بخاری صاحب جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں دانیال صاحب کی ایک بات کا جواب دینا چاہوں گا, کہنا چاہوں گا جو ان کی اپنی رائے ہے, میری اپنی رائے ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو پیپلز پارٹی میں وہ ہیں, مگر اس وقت میں پیپلز پارٹی میں تھا. سپیکر نے کہا عدلیہ کو کہ یہ اس طرح نہیں یہ فارغ ہو سکتے. 1 منٹ کے لیے انہوں نے کچھ نہیں کیا, اور وہ سزا کیا تھی وہ ساری عمر کے لیے نہیں تھی, وہ کچھ نہیں تھا. وہ انہوں نے کہا جی کہ ٹل دا رائزنگ آف دا کورٹ ان کو سزا دیتے ہیں. وہ گھر آئے اور گھر آ کے بغیر کوئی بات چلے گئے. ایک جگہ پہ اگر انہوں نے ججوں کو کچھ کہا ہو تو مجھے بتائیں. صورت یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کے لیے یہ بات نہیں ہے, یہ تمام پاکستانیوں کے لیے ہے. یہ قانون اسمبلی نے پاس کیا, مشرف نے پاس کرایا, مشرف نے اس کو مینٹین رکھا, ضیاء الحق اس کو لے کے آیا. اب یہ سب کو ماننا پڑے گا, میں ہوں, آپ ہوں, مہرین ہو, کوئی ہو, دانیال ہو, سب کو ہمیں جانا پڑے گا اس کے لیے. پہلی بات تو یہ کہ جے آئی ٹی پہ مٹھائیاں کس چیز کی بانٹی انہوں نے, مجھے ابھی تک یاد ہیں کہ مٹھائیاں دے رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. 2 ججز نے ڈسٹارٹ کرنے, 2 ججز نے پہلے گاڈ فادر کہہ کے ان کو فارغ کر دیا, 3 نے جے آئی ٹی بنا دی. جے آئی ٹی پہ انہوں نے اعتراض بعد میں ان کے آئے, اس وقت نہیں آئے. جے آئی ٹی کے فیصلے کے اوپر ججز نے ان کو اڑا کے رکھ دیا. انہوں نے کہا جی میں گھر جا رہا ہوں, میں نہیں کروں گا. آج انہوں نے کہہ دیا کہ 5 ججوں نے 1 منٹ میں فارغ کر دیا. ابھی تک یہ نہیں قوم کو بتا سکے یہ مارچ جو یہ کر رہے ہیں یہ سیلیبریشن کا مارچ ہے, کوئی تمغہ امتیاز لے کے آئے ہیں, یا یہ ججوں کے خلاف ہے, یا یہ فوج کے خلاف ہے. یہ صرف میں نہیں کہہ رہی ہوں, کئی ماہر قانون نے کہا ہے یہ ویک فیصلہ ہے. لیکن بات پاناما کی ہم سن رہے تھے, لیکن نااہلی جس بات پر ہوئی ہے اس بات پہ تو آپ ڈیبیٹ نہیں کر سکتے. میری بات ہے کرپشن کی, یہ اس کو پاناما کو اقامہ کی طرف لے کے جا رہے ہیں. اقامہ کیا ہے؟ اقامہ ضروری ہے اکاؤنٹ مینٹین کرنے کے لیے دبئی میں, ابو ظہبی میں, یو اے ای میں. اکاؤنٹ کیوں ان لوگوں نے بنانے ہیں؟ کیونکہ منی لانڈر کی جا سکے, منی ٹرانسفر کی جا سکے. یہ آپ کا خیال ہے, ضرورت کیا ہے؟ صاحب یہ خیال ہے, آپ کو ضرورت کیا ہے؟ یہ خیال ہے, this is not been منصور ابھی جو دانیال بات کر رہے تھے, جیسے ایک معمولی آدمی کو ویزا ڈینائی نہیں ہوتا, یہ کہتے ہیں ویزوں کے لیے تھے, مجھے ویزا ڈینائی نہیں ہوتا, ان کو ویزا. منصور ابھی جو دانیال عزیز صاحب بات کر رہے تھے, اور آج سابق وزیر اعظم نے اپنی تقریر میں بھی یہی بات کی ہے کہ مجھے نااہل کیا گیا ہے 5 ججز نے, اور جس ٹکر کا آپ ذکر بھی کر رہے تھے کہ چلتا کیا 1 منٹ کے اندر. آپ کے خیال میں اب وہ جس طرح سے عوام سے کہہ رہے تھے کہ آپ کے ووٹ کی, آپ کے مینڈیٹ کی توہین ہوئی ہے, عوام کس طرح سے حساب لے سکتی ہے
اس سارے معاملے میں؟ دیکھیے نواز شریف صاحب جو ہیں ایک مقبول لیڈر تھے ہیں اور کم از کم آگے رہیں گے. بے شک آپ ان کو پارٹی ہیڈ کے طور پہ نہ ان کو رکھیں, ان کو ہٹا دیجئے, وہ بے شک آپ کر لیں, لیکن جو ان کی جی ٹی روڈ یہ جو پاور لائن ہے اس کو میں کہتا ہوں یہ پاور لائن کے اوپر جو یہ اس وقت جو کچھ بھی کر رہے ہیں یہ ان کی اسٹرینتھ ہے اور یہ ان کا رائٹ ہے, وہ جو مرضی کریں, آپ نہ ان کو آنے دیں. وہ بے شک آپ اس ٹیم کا کوچ بنا دیں جو کہ کوچ باہر بیٹھ کے سارا میچ دیکھتا ہے, اندر 11 کھلاڑی کھیلتے ہیں, آپ بے شک کرتے رہیں. لیکن نواز شریف صاحب نے تھوڑا بہت سمپتھی ووٹ بھی اس واقعے کے بعد گین کیا ہے, یہ میں سمجھتا ہوں کیونکہ میں ان کے حلقے میں بھی گیا ہوں, میری لوگوں سے گفتگو ہوئی ہے. لیکن اینڈ آف دا ڈے چاہے جو مرضی آپ کر لیں, میں بار بار نون لیگ کو کہتا ہوں کہ جتنی ایفرٹ آپ یہاں پہ گاڑیاں اکٹھی کرنے میں, لوگوں کو اکٹھا کرنے میں, رستوں کو کھولنے میں, بند کرنے میں, سیکیورٹی پہ لگا رہے ہیں, کاش اس سے زیادہ محنت آپ لوگ اپنے لیگل جو آپشنز ہیں اس کے اوپر لگا لیں, جو پارلیمنٹ کے آپشنز ہیں, قانون سازی کے آپشنز ہیں, 62-63 کے اوپر بیٹھیں, اس کو بیٹھ کے کام کریں, پیپلز پارٹی کو ساتھ میں لائیں, تحریک انصاف کو ساتھ بٹھائیں, گرینڈ ایک اس کے اوپر ڈسکشن کریں, اس پہ ایفرٹ کریں. یہ کس چیز کے اوپر آپ لوگ ایفرٹ کر رہے ہیں؟ یہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں مارکیٹنگ کیا کر رہے ہیں آپ؟ دانیال صاحب یہ منصور کی طرف سے اچھا مشورہ نہیں آپ کو ملا کہ بجائے اس کے کہ آپ اپنی سارے سورسز ہیں, اپنی ساری انرجی ہے وہ آپ سڑک پر لگا رہے ہیں, آگے بھی کیسز ہیں, ختم نہیں ہوا یہ معاملہ ابھی؟ آپ دیکھیں جی, مجھے بتائیں کہ تقریباً 6-8 ماہ سے الیکشن کمیشن میں عمران خان صاحب کی کنٹیمپٹ کا ایشو چل رہا ہے. اس نے صاف جواب دے دیا ان کو, کوئی کسی قسم کی انٹرٹین کرنے سے بھی, اور جو اس کے اپنے وکیل نے لکھ کے ان کو معافی دی تھی کہ جو انہوں نے غلط بیانی کی وہاں پر, اس کو بھی انہوں نے کہا کہ میں نہیں اون کرتا ہوں, یہ اس نے اپنے طور پر دی ہے, دیدہ درستہ. اور آج ان کا آرڈر آنا تھا جو صبح 10 بجے ہم نے سنا, تو آرڈر کیا دیا کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جناب ہم مجاز ہے اس پہ فیصلہ کرنے کا. بھئی اگر آپ مجاز نہیں تھے اس پہ فیصلہ کرنے کا تو پچھلے 6 ماہ سے آپ ہیرنگ کس چیز کی کر رہے ہیں, اور نوٹس کس چیز کا آپ نے سو موٹو دیا, وہ تو پہلے ہی آپ کو پتا تھا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب عمران خان صاحب کا جتنا کیس ہے وہ آگے چلے گا, ستمبر اکتوبر میں وہ بریک آگی بیچ میں. تو میں ہی آپ, جہانگیر ترین کا تو شروع ہی نہیں ہوا ابھی تک, تو میں آپ کو یہ کہا سال ہونے کو جا رہا ہے, نومبر میں 2 کو یہ کیسز فائل ہوئے تھے. تو میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو توقعات کی جاتی ہیں کہ ایک فریولس اپلیکیشن جو رجسٹرار نے ڈکلیئر کی, جب بات آئی واٹس ایپ کالوں کی اور فیس ٹائم کالوں کی, اس وقت بتایا گیا کہ نہیں, رجسٹرار جو ہے وہ تو انٹیگرل پارٹ آف دی کورٹ ہوتا ہے, وہ بالکل جو ہے نا صحیح کام کرے. اور جب فریولس دی تو کہہ دیا کہ اس کا تو اس کو بالکل ایسے جیسے وہ کوئی یتیم بچہ ہے کہ اس کا تعلق ہی کوئی نہیں کورٹ کے ساتھ, کہ ہم نے تو دیکھا ہی نہیں. آخرکار یہ جو کھیل ہے یہ کھیل کسی سے رکنا بھی ہے, اس کا بھی زیادہ دکھ ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, جو باقی معاملات ہیں وہ اس طرح سے ڈیل نہیں کیے جا رہے ہیں. مہرین صاحبہ, کل کو اگر یہ معاملہ, کیونکہ یہ ایک سیاسی پروسیس ہے, یہ چلتا رہے گا اور اس طرح کے معاملات بھی سامنے آتے رہیں گے, اگر آنے والے دنوں میں خدا نہ خواستہ کہیں آپ یہ بات کوٹ نہ کرتے, پیپلز پارٹی کے ساتھ دوبارہ ایسا ہوتا ہے اور اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے, اس وقت آپ کا کیا پھر فیڈ بیک ہوگا, کیا آپ کا پوائنٹ آف ویو ہوگا؟ دیکھیے ہمارا پوائنٹ آف ویو جب سے پیپلز پارٹی کا میں سمجھتی ہوں پیدائش ہوئی ہے, بھٹو صاحب, محترمہ بے نظیر بھٹو شہید, 11 سال آصف علی زرداری صاحب جیل میں رہتے ہیں, نیب کے کیسز, FIA, کون سا ایسا ایجنسی ہے یا ادارہ ہے کہ جس نے پیپلز پارٹی نے اس کو فیس نہیں کیا. ابھی بھی کبھی ایک کورٹ سے دوسری کورٹ جاتی تھی, پھر بھی ان کورٹس کی عزت اور احترام, PCO ججز تھے, ججز نے خود مان لیا بھٹو صاحب کے کیس میں کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے اور یہ جو کام کیا گیا ہے غلط ہے, مگر پھر بھی انسٹیٹیوشن کی عزت کو رہنا چاہیے. اگر میں نے اپنا پوائنٹ آف ویو کسی جج یا کسی جنرل کے خلاف دینا ہے تو وہ اس پیرائے میں یا ان الفاظ میں دینا چاہیے کہ انسٹیٹیوشن کے لیے وہ معیوب نہ ہو. اور پاکستان پیپلز پارٹی بی بی بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ یہ جانتی تھیں کہ یہ جو ملائن کیا جا رہا ہے یا معاملے کو قتل کیا جا رہا ہے, یہ جمہوریت کو قتل کیا جا رہا ہے. آپ لوگوں نے زرداری صاحب نے بیان دیا تھا ہم نے تو یہی رہنا ہے, تم نے چلے جانا ہے, وہ کس کے لیے تھا؟ دیکھیے وہ کس کے لیے تھا, وہ آپ کے سامنے ہے, کون چلا گیا ہے وہ آپ کے سامنے. اور زرداری صاحب نے سسٹم کی بات کی تھی, اور دیکھیے میڈیا کو یہ سمجھنا چاہیے, سسٹم کی بات کر رہے ہیں نا, اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, یہ زرداری صاحب کا بیان. دیکھیے زرداری صاحب نے جو کہا تھا بالکل ٹھیک کہا تھا, سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے, سسٹم کو ہی آج ٹھیک کرنا ہے. تو میں پھر ہمیں ایک دینا ہوگا, ہمیں یہ پھر دینا نہیں پڑے گا کہ یہ بھی سسٹم کی بات کر رہے ہیں, سسٹم نے ان کے ساتھ ناانصافی کر دی ہے. ہمارے ساتھ بیٹھنے, ابھی ہمارے بھائی یہاں
यहाँ पे बैठे हैं और उन्होंने कहा कि आपको तमाम सियासी लोगों को लीगल ऑप्शंस को अमेंड करने के पास जाना पड़ेगा, मगर जो केस इस वक्त नवाज शरीफ साहब है जो वक्त थोड़ा कम है, मुझे लास्ट में कमेंट ले लें। अच्छा, मैं आप एक जुमला मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ, देखिए पीपल्स पार्टी के साथ जो हुआ और जो होना है वो हमारे सामने और हम देख रहे हैं। आज भी मैं कहती हूँ कि सिस्टम के अंदर जो लीगल ऑप्शंस जी सिमसाम बुखारी साहब, आप एक तो इस बात पर कमेंट कर दीजिए, दूसरा अब जैसे जिक्र किया दानियाल अजीज साहब ने कि इमरान खान साहब का केस भी है, जहांगीर तरीन साहब का भी केस है, क्या फिर भी हमें सुनने को मिलेगा साजिशें हो गई, सिस्टम खराब हो रहा है हमारा? कोई आदमी, कोई फर्द कानून से ऊपर नहीं। कानून बदल दे वो पार्लियामेंट का हक है, जब तक वो कानून लाई करता है हम उस कानून के ताबे हैं, कोर्ट के ताबे हैं, कुछ होगा। ये बात ये है, मैं पीपल्स पार्टी में नहीं हूं इस वक्त, छोड़ दिया मैंने पीपल्स पार्टी को, मगर ये बात महरीन की ठीक है कि पीपल्स पार्टी के लिए फैसले और हुआ करते थे, बाकी फैसले और थे। बात ये है कि इनको आप ये बताएं कि आपको वो काला कोट याद होगा, काली टाई याद होगी, ठीक है, मुझे वक्त का मैं एक कमेंट ले लेने दीजिए। दानियाल अजीज साहब सिर्फ मुख्तसरन बता दीजिएगा, लाहौर पहुंचने पर कितने लोग होंगे आपके पास मुख्तसरन? करोड़ों। जी मेरे ख्याल में जैसे ये मामला दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है, ये तो एनीबडीज गेस है। ये तो आप यकीन जानिएगा, मैं एक पुराना सियासी वर्कर हूँ, मैंने पहला इलेक्शन जो है 1991 में खुद लड़ा था, उससे पहले मैं अपने वालिद के लिए कैंपेन करता था। लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूं कि आप जरा हिस्ट्री से बाहर निकलकर जवाब देते तो यकीनन मैं आपका ये इस बात को पिक कर सकती, मैं इस सकती कि लाहौर पहुंचने पर कितने लोग होंगे जो मियां साहब की रैली या जलसे के साथ होंगे। स्पेशल ट्रांसमिशन से फिल वक्त इतना ही, लेकिन ये अहम मामला है, इस हवाले से आपको अपडेट रखेंगे। अभी आप बुलेटिन देख सकेंगे, देखते रहिएगा एक्सप्रेस न्यूज।